बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं, PSL मैचेस के दौरान लाहौर में बदतरीन ट्रैफिक जैम, इंतजामी लाहौरियों पर सितम ढाने लगी। अहम शाहराहें ट्रैफिक के लिए बंद, मॉल रोड, जेल रोड और फिरोजपुर रोड पर गाड़ियों की मीलों लंबी कतारें। डेविस रोड, लॉरेंस रोड, करतबा चौक, शामी चौक, अंडरपास, शेरपाव चौक पर ट्रैफिक का शदीद दबाव। मिनी मार्केट, हुसैन चौक, सेंटर पॉइंट, मेन मार्केट वालों का इम्तिहान। एम्बुलेंसेस के लिए रास्ते बंद। रोजाना लाखों लोग अजियत का शिकार हो रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान की चौधरी बरादरान से मुलाकात। ज़राए के मुताबिक हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद की सूरत में काफ लीग का ताउन मांग लिया। लीगी क़यादत ने वाज़ेह किया है कि उनके दरवाजे सबके लिए खुले हैं, ताहम वो हुकूमत के इत्तेहादी हैं और पार्टी में मुशावरत के बाद लाहे अमल अपनाएंगे। PTM के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने मुस्लिम लीग काफ के सदर चौधरी शुजात हुसैन से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की। चौधरी परवेज इलाही, चौधरी सालिक हुसैन, चौधरी रासिख इलाही, अकरम खान दुरानी, मौलाना अमजद भी मुलाकात में शरीक हुए। मौलाना फजलुर रहमान ने चौधरी शुजात हुसैन की मुकम्मल सेहतयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। ज़राए के मुताबिक गैर रस्मी गुफ्तगू में मौलाना फजलुर रहमान ने काफ लीग के कायदीन को अपोजिशन की आइंदा की हिकमत अमली से आगाह किया और तहरीक अदम एतमाद की सूरत में काफ लीग का ताउन मांगा। ज़राए के मुताबिक काफ लीग की क़यादत की जानिब से बताया गया कि वो हुकूमत के इत्तेहादी हैं और कोई भी कदम जल्दबाजी में नहीं उठा सकते। पार्लिमानी जमात का इजलास बुलाया जाएगा और मौजूदा सियासी सूरत हाल पर मुशावरत होगी। लीगी क़यादत की जानिब से वाज़ेह किया गया है कि उनकी रिवायात के तहत सबके लिए दरवाजे खुले हैं। अपोजिशन के राब्तों में तेजी। मियां शहबाज शरीफ कल 14 बरस बाद चौधरी बरादरान के घर जाएंगे। मियां शहबाज शरीफ शाम 4:30 बजे बड़े चौधरी की इजाजत करेंगे। मुदब्बिर सियासतदान चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज इलाही से मुल्क की सियासी सूरत हाल पर बातचीत होगी। वाज़ेह रहे कि मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ और सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के अराकीन ने सदर मुस्लिम लीग नून मियां शहबाज शरीफ को इत्तेहादी और दीगर जमातों से हुकूमत के खिलाफ हिकमत अमली के हवाले से राब्तों की जिम्मेदारी दी हुई है। और अब बात करेंगे कोरोना सूरत हाल की। शहर में कोरोना के जानलेवा वार जारी हैं। मुहलिक वायरस मजीद 6 जिंदगियां निगल चुका है। 24 घंटों के दौरान 371 मजीद केसेस रिपोर्ट हुए हैं। मुस्बत केसेस की शरह 6.1 तक जा पहुंची। कोरोना की 5वीं लहर ने शहर में खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर ली है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना से मजीद 6 अफराद जान की बाजी हार गए। 371 मजीद नए कोरोना केसेस रिपोर्ट हुए हैं। शहर में कोरोना की मस्बत शरह 6.1 रिकॉर्ड की गई है। हुकूमत का गरीब आवाम को एक और झटका। बिजली मजीद 3 रुपए 10 पैसे फी यूनिट महंगी कर दी। सारिफीन पर 30 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। महंगाई के मारे अवाम ने इजाफा वापस लेने का मुतालबा किया है। पाकिस्तानी अवाम पहले ही पेट्रोल की कीमतों की वजह से, गैस की कीमतों की वजह से, घी और ऑयल की कीमतों की वजह से बहुत ज़्यादा पिस चुकी है। इस सूरत हाल में अगर ये बिजली की कीमत बढ़ती है तो यकीनन इंतहाई तकलीफ दे है। हुकूमत तो कहती थी हम रिलीफ देंगे, हम कम करेंगे, तो ये तो बढ़ाते जा रहे हैं, तो तनख्वाहें तो बढ़ा नहीं रहे। वज़ीर आज़म साहब को चाहिए कि इस पर कंट्रोल करे। पेट्रोल महंगा, कभी बिजली महंगी, कभी और चीज़ें महंगाई की तरफ प्राइम मिनिस्टर साहब तवज्जो दीजिएगा। नेपरा नोटिफिकेशन के मुताबिक इजाफे का इतलाक रवा माह के बिजली बिलों से होगा। बिजली कीमतों में इजाफे से सारिफीन पर 30 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। यामाहा मोटरसाइकिल ने 125cc मॉडल्स की कीमतें 11,000 रुपए तक बढ़ा दी। YBZ मॉडल की कीमत 2,01,000 जबकि YBR मॉडल की कीमत 2,23,000 तक पहुंच गई है। 11,000 रुपया यामाहा YBR में, यामाहा YBR G में, यामाहा Z में और यामाहा DX में। तो रात को दुकान बंद करे रेट और होते हैं, सुबह आए तो रेट और होते हैं। मार्केट में कस्टमर नजर आ नहीं रहा। वो जो सा 2 लाख रुपया या लाख रुपया जेब में डाल के आया, वो गाड़ी लेने आता है, वो कहता है यार मैं क्या करूँ, 11,000 बढ़ गया गाड़ी का। आगे से सेल ही नहीं हो रही, ना न्यू सेल हो रही है, ना सेकेंड हैंड सेल हो रही है। लाहौर में 63 सरकारी स्कूलों की अराजी मुख्तलिफ इदारों के नाम रजिस्टर होने का इंकशाफ हुआ है। मज़कूरा तालीमी इदारों में प्राइमरी, मिडल और हाई स्कूल शामिल हैं। स्कूल सरबराहान को अराजी फिलफौर एजुकेशन डिपार्टमेंट के नाम कराने की हिदायत कर दी गई है। लाहौर में 63 सरकारी स्कूलों की अराजी मुख्तलिफ इदारों के नाम रजिस्टर्ड होने का इंकशाफ हुआ है। मज़कूरा तालीमी इदारों में प्राइमरी, मिडल और हाई स्कूल शामिल हैं। स्कूल सरबराहान को अराजी फिलफौर एजुकेशन डिपार्टमेंट के नाम कराने की हिदायत कर दी गई है। सारिफ अदालत ने खराब मोबाइल फ़ोन देने के केस का फैसला सुना दिया। अदालत ने कस्टमर केयर सेंटर गुलबर्ग के खिलाफ डिग्री जारी कर दी। सेंटर के मालिक ने दरख्वास्त गुजार को नया मोबाइल फ़ोन और 20,000 हर्जाना अदा कर दिया।
صارف عدالت میں ساندہ کی حمیرہ کامران نے موبائل کسٹمر کال کیئر سینٹر گلبرگ کے مالک کے خلاف 10,000 روپے ہرجانے کا دعویٰ دائر کیا تھا، جس میں موقف اختیار کیا کہ اس نے ایک موبائل فون 23,500 میں خریدا جس کی وارنٹی دی گئی۔ 1 ماہ بعد فون ٹیڑھا ہو گیا۔ فوری موبائل کیئر کال سینٹر گلبرگ سے رابطہ کیا، لیکن انہوں نے ٹال مٹول سے کام لیا۔ عدالت میں دعوے کے بعد سماعت ہوئی۔ عدالت نے خاتون کے حق میں ڈگری جاری کر دی۔ اس دوران کمپنی کے مالک نے فوری خاتون کو 40,000 روپے مالیت کا نیا موبائل فون دے دیا۔ کمپنی مالک نے کہا موبائل فون سیٹ اور ہرجانے کی رقم اسی قیمت موبائل فون میں ایڈجسٹ کر دی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے وزراء اور اراکین اسمبلی کی ملاقاتیں۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا ہے کہ منتخب نمائندگان کی مشاورت سے عوامی مسائل حل کر رہے ہیں۔ حکومت کے خلاف اپوزیشن کی سازش کامیاب نہیں ہوگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے وفاقی وزیر خسرو بختیار، وزیر مملکت صاحبزادہ محمد محبوب سلطان، رکن قومی اسمبلی غلام بی بی بھروانہ، نیاز احمد جھکڑ، ایم پی اے شہباز احمد، شہاب الدین اور لالا محمد طاہر محمود نے ملاقاتیں کی۔ اس موقع پر وزراء اور اراکین اسمبلی نے اپنے اپنے حلقوں میں ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت سے آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ پنجاب بھر کے شہریوں کو صحت کارڈ کے ذریعے علاج معالجے کی بہترین سہولیات فراہم کر رہے ہیں۔ صدر مسلم لیگ نون میاں شہباز شریف سے تحریک انصاف کے رہنما احمد جواد کی ملاقات ہوئی۔ مسلم لیگ نون میں شمولیت کا اعلان کیا۔ سیکریٹری جنرل مسلم لیگ نون احسن اقبال بھی موجود تھے۔ مسلم لیگ نون کے صدر میاں شہباز شریف کی رہائش گاہ پر ہونے والی ملاقات میں احمد جواد نے مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر لی۔ شہباز شریف نے احمد جواد کی نون لیگ میں شمولیت کو خوش آئند قرار دیتے ہوئے کہا کہ عمران نیازی نے معیشت سمیت تمام شعبوں کو تباہ کر دیا ہے۔ وفاقی وزیر برائے آبی وسائل مونس الہی نے کہا ہے کہ پاکستان میں ماحولیات کی بحالی اور موسمیاتی تبدیلی کے منفی اثرات کو کم کرنے کے لیے اقوام متحدہ کی کوششیں قابل تعریف ہیں۔ وفاقی وزیر آبی وسائل مونس الہی سے اقوام متحدہ کے ذیلی اداروں اور وزارت موسمیاتی تبدیلی کے وفد نے ملاقات کی۔ وفد میں پاکستان میں UNRC کے نمائندہ جولین ہارنس، پاکستان میں اقوام متحدہ کی FAO کی نمائندہ فلورنس اور ریزیڈنٹ کوارڈینیٹر آفس کے سربراہ شاہ ناصر خان بھی شامل تھے۔ ایاز ایڈیشنل سیکریٹری وزارت موسمیاتی تبدیلی بھی اس موقع پر موجود رہے۔ امریکی کونسلیٹ کا روڈا پروجیکٹس میں گہری دلچسپی کا اظہار۔ CEO روڈا عمران امین کی دعوت پر امریکی سفارت خانے کی سیاسی اور معاشرتی امور کی انچارج کیتھلین نے پروجیکٹ کا دورہ کیا۔ عمران اسلم نے بتایا کہ چہار باغ روڈا کا 40% گرین کور کے ساتھ منفرد طرز کا منصوبہ ہے، جس میں 3,000 اپارٹمنٹس تعمیر کیے جائیں گے۔ $1 ارب کی سرمایہ کاری بھی ہوگی۔ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے سربراہ عمران امین نے لکوڈے فارم ہاؤس پر امریکی سفارت خانے کی سیاسی اور معاشی امور کی انچارج کیتھلین کو منصوبے پر بریف کیا۔ بیکن ہاؤس نیشنل یونیورسٹی کا 16واں کانوکیشن 432 طلباء میں ڈگریاں تقسیم کی گئیں۔ نمایاں کارکردگی پر 17 طلباء کو گولڈ میڈل سے نوازا گیا۔ بیکن ہاؤس نیشنل یونیورسٹی کے 16ویں کانوکیشن میں وائس چانسلر شاہد حفیظ کاردار، سابق وزیر خارجہ خورشید محمود قصوری، مسز نسرین محمود قصوری، ڈاکٹر پرویز حسن، قاسم محمود قصوری، یونیورسٹی کے فیکلٹی ممبران اور طلباء نے شرکت کی۔ کانوکیشن میں 432 طلباء میں ڈگریاں تقسیم کی گئیں۔ 4 طلباء کو PhD، 109 MPhil اسکالرس، 20 MA اور 299 طلباء کو BS آنرز کی ڈگریاں دی گئیں۔ 17 طلباء کو گولڈ میڈل سے بھی نوازا گیا۔ وائس چانسلر شاہد حفیظ کاردار نے کہا کہ یونیورسٹی سے فارغ التحصیل طلباء مختلف شعبوں میں نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ I take immense pride in you as the applied knowledge and capabilities you've been able to hone with us give you a clear edge over others in the job market and engage with the market as entrepreneurs, besides exploring freelancing careers to undertake dynamic roles in the flourishing gig economy. گریجویشن کرنے والے طلبہ نے کہا کہ بیکن ہاؤس نیشنل یونیورسٹی صرف تعلیم ہی نہیں، تخلیقی صلاحیتیں بھی نکھارتی ہے۔ میں آج جس مقام پہ ہوں وہ اسی انسٹیٹیوشن کی وجہ سے ہوں۔ آئی ایم ورکنگ ان سپیریئر یونیورسٹی ایز اسٹوڈنٹ ایکسپیرینس مینیجر۔ نئے نئے ایونیوز ایکسپلور کیے، اور رہی بات مستقبل کی بات ہے تو ابھی میں باہر کی کسی یونیورسٹی میں اپلائی کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ میں نے ماسٹرز میں ڈگری کی ہے میس کمیونیکیشن میں، تو میں انشاءاللہ اس کو پرسیو کروں گی آگے۔ طلبہ کا کہنا تھا کہ اب وہ تمام توانائیاں عملی میدان میں صرف کریں گے اور ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالیں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ اکمل سومرو، سٹی 42۔
न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना ही। आप देखते रहिए सिटी 42।